अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। दोस्तों, हमारे मुल्क में जो जंगल का कानून नाफिज हो चुका है, अदलिया की जो बेतौकीरी हो रही है वो आपके सामने है। आज एक वीडियो आपके सामने पेश करेंगे जिसमें सीनियर सहाफ़ी सईद काजी और आरिफ हमीद भट्टी की गुफ्तगू आपको सुनवाएंगे कि जिस तरीके से मुल्क में इस वक्त सूरत हाल चल रही है वो आपके सामने रखेंगे। चलते हैं, पहले वीडियो देखते हैं, उसके बाद उसके ऊपर बात करते हैं। का जो केस है 14 का सुप्रीम कोर्ट ने कल बुला लिया, जो एक उद्यम और तूफान बदतमीजी मचा हुआ है इस वक्त। अगर आप देखें कि सीधी सीधी यूं लगता है कि आजादी राय अब तौहीन अदालत में आजादी राय में बदल गई है। तो क्या होता नजर आ रहा है आपको? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। काजी साहब, पाकिस्तान में हमेशा से दो कानून रहे, एक ताकतवरों के मरहून मिन्नत, साफियों में भी है। आप किसी के फेवरेट होंगे, मैं किसी का होगा। जो तौहीन अदालत पार्लियामेंटेरियन आजकल कर रहे हैं, दुनिया की तारीख के किसी भी मुल्क में नहीं। आपके वजीर आजम मोहतरम नवाज शरीफ, मैं 3 जजों का फैसला नहीं मानता। राना सनाउल्लाह आखिरी हद पास कर गए हैं। शाहिद हकान अब्बासी साहब फरमाते हैं चीफ जस्टिस साहब को इधर तलब करो। मरियम नवाज साहबा कहती है पहले मेरे वालद को सजाएं देने वाले सजाएं खत्म करें, फिर माफी मांगे और फिर उनकी तनख्वाहें वापस करके हमें दे दें या खजाने में डाल दें। उसका आपने इस मुल्क में अदालतों को तो खत्म कर दिया, अदब एहतराम के दायरे में लाके मुबैना तौर पर या खत्म करने का फैसला कर लिया है। नहीं, फैसला देखिए 14 मई को इलेक्शन का सुप्रीम कोर्ट का हुक्म था ना, काजी सईद और आरिफ हमीद भट्टी का नहीं था। इन्होंने कह दिया हमने पैसे नहीं देने, जाओ जो करना है कर लो। 1000 दफा का उन्होंने कहा कि आप होते कौन हो हमारे काम में इंटरफेरेंस करने वाले। ये फिर सारी रियासत और आइन से बुलंद तर लोग हैं क्या? ये वो पार्लियामेंटेरियन है कि जिन्होंने ये फैसले नहीं चाहते, अपनी मर्जी का फैसला चाहते, इंसाफ नहीं चाहते, इन्हें इंसाफ से चिढ़ है। या अपनी मर्जी का या एक खानदान की मर्जी का, बड़ी से वजाहत करें ना। नहीं, जो भी मौजूदा खुसूसन नून लीग की एक सिफ्त है, उनके खिलाफ होने वाला हर फैसला गैर आईनी गैर कानूनी है। उस पर अदलिया पर हमला भी जायज है, एस्टेब्लिशमेंट भी हमला जायज है, साफत पर भी हमला जायज है। अगर उनकी ख्वाहिश के बरअक्स आप कोई बात करते हैं, इधर हर ताकतवर का अपनी मर्जी का सच है। जब जमीन पर खुदाई ताकत हासिल करने वाले लोग आ जाए मुबैना तौर पर और कोशिश करें कि मैं रब हूं, तो मैं पाकिस्तान में तो इस वक्त अदालतों की जो तौहीन हो रही है, मैं तो सोच भी नहीं सकता था, ना कभी सोचा था। बड़ी साहब, अब देखें ना, मैं आपसे सवाल करता हूं। ये गोरा बहादुर ने एक रियासत बनाई थी, बुर्जुआ स्टेट जिसे हम कहते हैं, 3 टांगे बनाई थी उसने, और जाहिर है हुक्मरान तबके के मफाद में ये सारा ड्रामा लगा था। अब जो क्या ये रियासत अपने साथ जंग कर रही है? एग्जीक्यूटिव ब्रांच जो है अपने ही एक और स्तून को गिरा देना चाहती है। क्या है इस सिलसिला? इसमें कौन सी दानिश है? काजी साहब, आपके आइन में जो 1973 का आइन है उसमें लिखा हुआ है सुप्रीम कोर्ट के हुक्म का फैसला मानने के तमाम अदारे पाबंद हैं। एक अदारा भी सुप्रीम कोर्ट का हुक्म नहीं मान रहा। कोई कह रहा है सिक्योरिटी नहीं ले रही, कोई कह रहा है पैसे नहीं देने, कोई कहता होते कौन हो। साहब, ये तो कोई बात नहीं है, कुछ सुनाते हैं आपको, ये सुने, ये तो बातें बहुत पीछे रह गई हैं। सुनिएगा जरा। गोया बड़ी साहब, मैं जरा सादा जुबान में, गोया उन्होंने ये इंडिया दे दिया है कि एक तो उन्होंने ऑन भी कर लिया और दूसरा ये कि हम इसका अगर सलीस उर्दू में तर्जुमा करूं तो सुप्रीम कोर्ट पर हमला भी होगा। साहब, हम लफ्जों में घुमा के सच को नायाब कर दिए। इतने मुनाफिकीन आ गए हैं साफत के पेशे से, व्यवस्था डायरेक्ट या इनडायरेक्ट। उन्होंने कहा है सज्जाद अली शाह वाला होगा। सज्जाद अली शाह के साथ क्या हुआ था, जरा मेरी रहनुमाई करना। बूटों समेत उनके टेबल पर चढ़ गए थे, आइन और जमहूरियत के अलंबरदार। दूसरा उन्होंने कहा आर या पार होगा। उन्होंने तो ओपन कह दिया कि हम अल्लाह माफ करे हमला करके उसको निकालेंगे। इससे ज्यादा ओपन यार एतराफ जुर्म किसी दुनिया में हो सकता है। इसके बाद अगर ये वजीर दाखिला है और इस पर कार्रवाई नहीं हुई, इसका मतलब है आपकी अदलिया सरेंडर कर चुकी है मुबैना तौर पे। जो इन्होंने लफ्ज कहा है, उन्होंने कहा एक रहेगा और हमला वहां से हुआ, वार वहां से हुआ। वो खुदा के वास्ते फैसला वार होता है। सुप्रीम कोर्ट वार किसी ने कत्ल किया है, किसी ने करप्शन किया, वार दुश्मन करते हैं। सुप्रीम कोर्ट इंसाफ फरहम करती है आइन के दायरे इख्तियार में रहकर। चंद दिन पहले किसी ने, इन्हीं में से किसी ने कहा जंग होगी। अब जंग दुश्मन से की जाती है, अपनों से नहीं। हमें तो दुख ये है कि अब हमें
اپنے مار رہے ہیں، بہکاوے میں اپنا بنا کے ہمیں بلا لیا، اب ہمیں ہی چھریاں گھونپ رہے ہیں. اور یہ حالی حکومتوں میں نہیں ہوتا، بڑی جگہ ہوتا ہے. نہیں اب آپ مجھے یہ بتائیں کہ انہوں نے تو یہ کہہ دیا نا کہ یہ ہم جو ہے وہ ان کو اس طرح جانا پڑے گا. اب ظاہر ہے کہ ایگزیکٹو پاور جو ہے وہ تو ان کے پاس ہے، جو پرائم منسٹر کا آفس ہے. عدلیہ تو صرف ان کو آرڈر دے سکتی ہے، اگر یہ نہیں مانتے کل تو پھر کیا ہوگا؟ قاضی صاحب آپ نے میرا خیال ہے محترم رانا ثناء اللہ صاحب کی پوری گفتگو نہیں سنی. انہوں نے کہہ دیا آر پار. سجاد علی شاہ صاحب کا کیا ایشو ہوا تھا؟ انہوں نے پاک فوج کو بلایا تھا، وہ نہیں آئی. ادھر بھی انہوں نے کہا. اب اس سے اوپن یار کیا کرے؟ میرے جیسے غریب صحافی کو کیوں پھنسا رہے ہیں آپ؟ آپ کا وزیر اعظم محترمہ مریم نواز صاحبہ A to Z لیڈرشپ اس قدر سپریم کورٹ پر حملہ آور ہو چکی ہے کہ اتنا کوئی پوسٹ آفس کے دفتر کے خلاف بھی نہیں ہو سکتا، ان کی بھی کوئی نہ ہوگی. لیکن اب مظاہر علی نقوی ان جیسے جس بندے نے خود سندھ ہاؤس میں بیٹھ کے مبینہ طور پر لین دین کیا، وہ جو فوٹیج چلتی رہی کیا تھا ہمیں نہیں پتا، وہ اب مظاہر علی نقوی کو سپریم کورٹ کے جج صاحب کو بلائے گا. تو قاضی صاحب اس سے بہتر ہے تالا ہی لگا دیں. تالا یہ ہے. اچھا یہ ذرا مزید کچھ انہوں نے کہا ہے رانا صاحب نے، یہ کیسے یعنی ایک ہاتھ سے تالی بج رہی ہے؟ قاضی صاحب میرا خیال ہے آپ تھوڑا سا روڈ میں نہیں. ہتھیار، جنگ، آر پار، یہ لفظ دشمنوں کے لیے بولے جاتے ہیں، اپنے اداروں کے لیے نہیں. اداروں کا احترام ہے، اختلاف رائے ہو سکتا ہے، لیکن مجھے دکھ ہے قاضی صاحب. چلے سپریم کورٹ تو خاموش ہے، لاہور ہائی کورٹ بھی سوئی ہوئی ہے، باقی ہائی کورٹ نہیں ہے. عمران خان صاحب نے، میں ان کا وکیل نہ تھا، پہلے بھی کہہ چکا ہوں، ایک سیشن جج صاحبہ کے بارے میں کچھ کہا تھا تو لاہور اسلام آباد ہائی کورٹ نے طلب کر لیا تھا. اس اسلام آباد ہائی کورٹ کو اب پوچھے کہ یہ جو لفظ کہہ رہے ہیں اس میں کوئی ایسی تذلیل کا پہلو رہ گیا کہ اس سے زیادہ ہو سکتی ہے. مطلب تھپڑ نہیں مارا، تھپڑوں سے. یہ جو کانٹینٹ ہے نا، یہ تو کسی تھرڈ کلاس پنجابی فلم میں کے لکھے ہوئے ڈائلاگز جو ہیں یہ ان سے بھی گرا ہوا. حالانکہ ہم صلاحیت رکھتے ہیں اس سے بھی زیادہ گری ہوئی حرکت کرنے کے، اس سے ماضی میں ہم سپریم کورٹ پہ حملہ کر چکے ہیں. قاضی صاحب آپ آئین کو نہ مانیں، سپریم کورٹ کے حکم نہ مانیں، اور ان کو دھمکیاں دیں، ان سے جنگ کا اعلان کرے، آر پار کا فیصلہ کرے اور کہے کہ ایک ایگزیکٹو آرڈر سے یہ گھر بھی جا سکتا ہے. اس سے زیادہ آپ عہدوں کی کیا تذلیل کریں؟ ایگزیکٹو آرڈر کون کرے گا؟ یہ تو وہ جو ایگزیکٹو آرڈر آیا تھا افتخار چوہدری صاحب کا، ان کی بحالی کا، جو مرضی کر دیں. اس وقت تو اوپر ایک ڈکٹیٹر بیٹھا ہوا تھا، چیف ایگزیکٹو تو وہ تھے. آپ کی تو اپنی رائے ہے. میری نظر میں اتنی کمزور حکومت یہ باتیں نہیں کر سکتی اگر ان کی کوئی پشت پہ نہیں. میں معافی چاہتا ہوں. کوئی غیر ملکی طاقتیں ہوں گی، کوئی 13 جماعتی اتحاد میں کوئی ایسا بامشل ہوگا. میری سمجھ سے آپ بتا دیں یہ جو گفتگو کر رہے ہیں اس کے بعد سپریم کورٹ کے پاس کیا رہ جاتا ہے؟ یا تو وہ چپ کر کے استعفے دے کے گھر چلے جائیں، یا صبح ان سب کو نوٹس دے کے تو وہ فارغ کریں اور پھر ساری گند سامنے آئے. دیکھیں صاحب یہ سارا گند کھل کے سامنے آ رہا ہے. اس سے پتہ چل رہا ہے کہ نہ کوئی آئین تھا، نہ کوئی جمہوریت تھی، ایک ڈنڈا تھا اور یہ سیاست اور جمہوریت مال بنانے کا ایک طریقہ تھا. اب اس مال پر یہ ڈنڈا لے کے کھڑے ہوئے ہیں. خبردار سانو کوئی پوچھے تھے. قاضی صاحب مجھے کہنے دے، جو کہتے ہیں نا عدالتوں میں بھی تقسیم نہایت قابل احترام. اس کے بعد جسٹس فائد عیسیٰ صاحب آئیں گے، چیف جسٹس بنیں گے. یہ عمر عطا بیان کی بات نہیں ہے، ثاقب نثار کی نہیں ہے، فائد عیسیٰ کی نہیں ہے. یہ چیف جسٹس کے عہدے کی توہین ہو رہی ہے، عدالت کی توہین ہو رہی ہے، جو ملک کا سب سے بڑا فورم ہے جہاں ہر ظلم کے خلاف ہر خاص و عام نے جانا ہے. تو دوستو آپ نے سنی یہ گفتگو. جو لوگ ملک میں مہنگائی کے خلاف ریلیاں نکال رہے تھے، عمران خان کی حکومت کے خلاف مہنگائی کے لیے انہوں نے رجیم چینج آپریشن کا حصہ بنے اور رجیم چینج آپریشن کو کیا اور ملک کو اندھیروں میں لا کر کھڑا کر دیا. اب ان لوگوں کو مہنگائی نظر نہیں آ رہی، مولانا فضل الرحمان کو بھی نہیں آ رہی، اور وہ جو باقی لوگ جو اسٹیبلشمنٹ کے لوگ یا جو دوسرے تیسرے جتنے بھی لوگ اس سارے آپریشن میں ملوث تھے، اس رجیم چینج آپریشن میں ملوث تھے، اب کسی کو مہنگائی نظر نہیں آ رہی. مہنگائی نے عوام کی کمر توڑ دی ہے اور اس کے اوپر مستحضات یہ ہے کہ جو کچھ آئین کے ساتھ اور عدلیہ کے ساتھ کیا جا رہا ہے انتہائی شرمناک ہے.
इंतहाई शर्मनाक है। दुनिया के किसी मुल्क में, किसी छोटे से छोटे मुल्क या ऐसा कोई मुल्क जो बिल्कुल भी तरक्की के नजदीक भी ना गया हो, वहां भी अदलिया के साथ, आइन के साथ ऐसा खिलवाड़ नहीं किया जाता जो हमारे मुल्क में हमारी अदलिया के साथ और हमारे आइन के साथ किया जा रहा है। दोस्तों, मुल्क का अल्लाह हाफिज है। हम सिर्फ दुआ कर सकते हैं कि अल्लाह ताला इन लोगों को हिदायत दे और ये जो कुछ कानून के साथ, आइन के साथ और अदलिया के साथ कर रहे हैं ये ना करें और कानून और अदलिया और आइन के मुताबिक अपने फैसले करें ताकि अवाम भी उन फैसलों में शिरकत कर सके। अवाम की शिरकत करने का मतलब ये है कि मुल्क में आम इंतखाबात हों, इलेक्शंस हों और अवाम खुद अपने हाथ से अपने नुमाइंदों को चुने और उनको असेंबली में भेजे ताकि मुल्क तरक्की की राह पर गामजन हो सके। दोस्तों, वीडियो अगर अच्छी लगी है तो इसको लाइक और शेयर भी करें और कमेंट में अपनी राय का इजहार भी जरूर करें।